नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, हम 29वें पारे में रुको नंबर 1 से 12 1 to 12 का तर्जुमा पढ़े थे। अब इंशाअल्लाह 13 to लास्ट यानी 22 तक पढ़ लेंगे। सूरह मुज़म्मिल मक्के में नाजिल हुई। इसमें 20 आयतें और 2 रुकू हैं। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम वाला है। ऐ झुरमट मारने वाले, रात में ख़याम फरमा, सो कुछ रात के आधी रात या इससे कुछ कम करो या इस पर कुछ बढ़ाओ और कुरान खूब ठहर ठहर कर पढ़ो। बेशक अनक़रीब हम तुम पर एक भारी बात डालेंगे। बेशक रात का उठना वो ज़्यादा दबाव डालता है। रात के जब उठते हैं, फजर में उठते हैं, रात में उठते हैं, तो हमको दबाव डालता है ना, मुश्किल होती है और बात खूब सीधी निकलती है। बेशक दिन में तो तुमको बहुत से काम हैं और अपने रब का नाम याद करो और सबसे टूट कर इसी के हो रहो और पूरब का रब और पश्चिम का रब, इसके सिवा कोई माबूद नहीं, तो तुम इसी को अपना कारसाज बनाओ और काफिरों की बातों पर सब्र फरमाओ और उन्हें अच्छी तरह छोड़ दो और मुझ पर छोड़ो इन झुटलाने वालों मालदारों को और उन्हें थोड़ी सी मोहल्लत दो। बेशक हमारे पास भारी बेड़ियां हैं और भड़कती आग है और गले में फंसता खाना और दर्दनाक अजाब। जिस दिन थर थर्राएंगे ज़मीन और पहाड़ हो जाएंगे रेत के ढेले बहता हुआ। बेशक हमने तुम्हारी तरफ एक रसूल भेजे कि तुम पर हाजिर और नाजिर हैं। जैसे हमने फ़िरौन की तरफ रसूल भेजे तो फ़िरौन ने इस रसूल का हुक्म ना माना, तो हमने इसे सख्त गिरफ्त से पकड़ा। फिर कैसे बचोगे अगर कुफ्र करो इस पर, इस दिन जो बच्चों को बूढ़ा कर देगा। आसमान इसके सदमे से फट जाएगा। अल्लाह का वादा होकर रहना है। बेशक ये नसीहत है, तो जो चाहे अपने रब की तरफ राह ले। बेशक तुम्हारा रब जानता है कि तुम ख़ियाम करते हो, कभी 2/3 रात के करीब, कभी आधी रात, कभी तन्हाई में तिहाई रात, और एक जमात तुम्हारे साथ वाली है। और अल्लाह रात और दिन का अंदाज़ा फरमाता है। इसे मालूम है कि ऐ मुसलमानों, तुमसे रात का शुमार ना हो सकेगा, तो इसने अपनी मेहर में तुम पर रुजू फरमाए। अब कुरान में से जितना तुम पर आसान हुआ उतना पढ़ो। इसे मालूम है कि अनक़रीब कुछ तुम में से बीमार हो जाएंगे और कुछ ज़मीन में सफ़र करेंगे, अल्लाह का फजल तलाश करेंगे और कुछ अल्लाह की राह में लड़ते होंगे। तो जितना कुरान मयस्सर हो पढ़ो और नमाज कायम रखो और ज़कात दो और अल्लाह को अच्छा ख़र्च दो और अपने लिए जो भलाई आगे भेजो। इसे अल्लाह के पास बेहतर और बड़े सवाब की पाओगे और अल्लाह से बख्शिश मांगो। बेशक अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। सूरह मुदस्सिर मक्के में नाजिल हुई। इसमें 56 आयतें और 2 रुकू हैं। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम वाला है। ऐ बालापोश उड़ने वाले, खड़े हो जाओ, फिर डर सुनाओ और अपने रब ही की बड़ाई बोलो और अपने कपड़े पाक रखो और बुतों से दूर रहो और ज़्यादा लेने की नीयत से किसी पर एहसान न करो और अपने रब के लिए सब्र किए रहो। फिर जब सूर फूंका जाएगा तो वो दिन कर्रा दिन है। वो दिन बहुत कड़ा दिन रहेगा काफिरों के लिए। इसे मुझ पर छोड़ो जिसे मैंने अकेला पैदा किया है और इसे वसीम माल दिया और बेटे दिए सामने हाजिर रहते हैं और मैंने उसके लिए तरह तरह की तैयारियां की हैं। फिर ये तमा करता है कि मैं और ज़्यादा दूँ, हरगिज़ नहीं। वो तो मेरी आयतों से अनाद रखता है
آیتوں کو جھٹلاتا ہے، قریب ہے کہ میں اسے آگ کے پہاڑ سعود پر چڑھاؤں، بے شک وہ سوچا اور دل میں کچھ بات ٹھہرائی تو اس پر لعنت ہو۔ کیسی ٹھہرائی؟ دل میں غلط باتیں ٹھہراتے ہیں، پھر اسی پر لعنت ہو۔ کیسی ٹھہرائی ہے؟ نظر اٹھا کر دیکھتے ہیں اور چڑھائی اور منہ بگاڑا اور پیٹ پھیرے اور تکبر کیا انہوں نے۔ پھر بولا یہ تو وہی ہے، جادو ہے، اگلے سے سیکھا ہے، یہ نہیں مگر آدمی کا کلام، یہ آدمی کا کلام نہیں ہے۔ اور وہ کہتے ہیں کافر کہ یہ جادو ہے، لیکن یہ جادو بھی نہیں ہے۔ کوئی دم جاتا ہے کہ میں اسے دوزخ میں دھنساتا ہوں، تو تم نے کیا جانا دوزخ کیا ہے؟ نہ چھوڑے گی نہ لگی رکھے۔ آدمی کی کھال اتار لیتی ہے۔ اس پر 19 داروغہ ہیں، دوزخ کے اوپر 19 داروغہ ہیں، اور ہم نے دوزخ کے داروغہ نہ کیے مگر فرشتے، اور ہم نے ان کی یہ گنتی نہ رکھی مگر کافروں کی جانچ کے لیے، اس لیے کہ کتاب والوں کو یقین آئے اور ایمان والوں کا ایمان بڑھے، اور کتاب والوں اور مسلمانوں کو کوئی شک نہ رہے، اور دل کی روکی اور کافر کہیں اسے اچنبے کی بات میں اللہ کا کیا مطلب۔ یوں ہی اللہ گمراہ کرتا ہے جسے چاہے اور ہدایت فرماتا ہے جسے چاہے، اور تمہارے رب کے لشکروں کو اس کے سوا کوئی جانتا نہیں، اور وہ تو نہیں مگر آدمی کے لیے نصیحت ہے۔ ہاں چاند کی قسم، اور رات کی جب پیٹ پھیرے اور صبح کی جب اجالا ڈالے، بے شک دوزخ بہت بڑی چیزوں میں سے ہے۔ آدمیوں کو ڈراؤ اسے جو تم میں چاہے کہ آگے آئے یا پیچھے رہے، ہر جان اپنی کرنی میں گروہی ہے، مگر داہنی طرف والے یعنی سیدھے ہاتھ طرف والے جن کو سیدھے ہاتھ میں نامہ اعمال دیں گا، باغوں میں پوچھتے ہیں مجرموں سے تمہیں کیا بات دوزخ میں لے گئی؟ جنت والے پوچھتے ہیں دوزخیوں سے کہ تم کو کیا بات دوزخ میں لے گئی؟ وہ بولے ہم نماز نہ پڑھتے تھے اور مسکین کو کھانا نہ دیتے تھے اور بیہودہ فکر والوں کے ساتھ بیہودہ باتیں کرتے تھے، اور ہم انسان کے دن کو جھٹلاتے رہے، اور ہم انصاف کے دن کو یعنی قیامت کو ہم جھٹلاتے رہے، یہاں تک کہ ہمیں موت آ گئی تو انہیں سفارشوں کی سفارش کام نہ دے گی، تو انہیں کیا ہوا؟ نصیحت سے منہ پھیرتے تھے، گویا وہ بھڑکے ہوئے گدھے ہوں کہ شیر سے بھاگے ہوں۔ جیسا شیر کو دیکھ کر گدھا بھاگتا ہے، ویسا رسولوں اور اللہ کی باتیں سن کر بھاگتے تھے، بلکہ انہی کا ہر شخص چاہتا ہے کہ کھلے صحیفے ان کے ہاتھ میں دے دیے جائیں۔ ہرگز نہیں، بلکہ ان کو آخرت کا ڈر نہیں۔ ہاں بے شک وہ نصیحت ہے جو چاہے اور اس کو نصیحت لے، اور کیا نصیحت مانے مگر جب اللہ چاہے، وہی ہے ڈرنے کے لائق اور اسی کی شان ہے، اور یہی مغفرت فرمانے والا ہے۔ سورہ قیامہ یعنی قیامت کا ذکر ہے اس میں، سورہ قیامہ، اس میں 40 آیتیں اور 2 رکوع ہیں۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا ہے۔ روز قیامت کی قسم، روز قیامت کی قسم یاد فرماتا ہوں، اور اس جان کی قسم جو اپنے اوپر بہت ملامت کرے۔ کیا آدمی یہ سمجھتا ہے کہ ہم ہرگز اس کی ہڈیاں جمع نہ فرمائیں گے؟ کیوں نہیں، ہم قادر ہیں کہ اس کے کو ٹھیک بنا دیں گے۔ بلکہ آدمی چاہتا ہے کہ اس کی نگاہ کے سامنے بدی کرے۔ پوچھتا ہے قیامت کا دن کب ہوگا؟ پھر جب اس دن آنکھ چندھیا جائے گی اور چاند کہے گا اور سورج اور چاند ملا دیے جائیں گے۔ اس دن آدمی کہے گا کدھر بھاگ کر جاؤں؟ ہرگز نہیں، کوئی پناہ نہیں دے گا۔ اس دن تیرے رب ہی کی طرف جا کر ٹھہرنا ہے۔ اس دن آدمی کو سب کا اگلا پچھلا جتا دیا جائے گا، بتا دیا جائے گا، بلکہ آدمی خود ہی اپنے حال پر پوری نگاہ رکھے گا۔ خود ہی آدمی اپنے اعمال کو دیکھ کر جان جائے گا، اور اگر اس کے پاس جتنے بہانے ہوں سب لا ڈالے تب بھی نہ سنا جائے گا۔ تم یاد کرنے کی جلدی میں قرآن کے ساتھ اپنی زبان کو حرکت نہ دو، بے شک اس کا محفوظ کرنا اور پڑھنا ہمارے ذمہ ہے، تو جب ہم اسے پڑھ چکیں اس وقت سے اس پڑھے ہوئے کی اتباع کرو، پھر بے شک اس کی باریکیوں کا تم پر ظاہر فرمانا ہمارے ذمہ ہے۔ کوئی نہیں، بلکہ اے کافرو تم پاؤں تلے کی دوست رکھتے ہو اور آخرت کو چھوڑ بیٹھے ہو۔
कुछ मुंह इस दिन तरोताज़ा होंगे अपने रब को देखते हुए, और कुछ मुंह इस दिन बिगड़े हुए होंगे, समझते होंगे कि उनके साथ वो की जाएगी जो कमर को तोड़ देगी। हाँ हाँ, जब जान गले को पहुंच जाएगी और कहेंगे कि हर कोई झाड़ फूंक करे, और वो समझ लेगा कि ये जुदाई की घड़ी है और पिंडली से पिंडली पलट जाएगी। इस दिन तेरे रब ही की तरफ भांकना है। इसने न तो सच माना और न नमाज पढ़ी। हाँ, सच को माना, न नमाज पढ़ी, झुकलाया और मुंह फेरा, फिर अपने घर को अकड़ता हुआ चला। तेरी खराबी आ गई है, अब आ गई, फिर तेरी खराबी आ गई, अब आ लगी। क्या आदमी इस घुमंड में है क्या आज़ाद छोड़ दिया जाएगा? क्या वो जो बूंद न था इस मनी का के गिराए जाए, फिर खून की फिटक हो तो इसने पैदा फरमाया, फिर ठीक बनाया तो इससे दो जोड़ बनाए, मर्द और औरत। क्या जिसने ये कुछ किया वो मुर्दे ना जिला सकेगा? सूरह दहर मक्के में नाजिल हुई। इसमें 31 आयतें और 2 रुकू हैं। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम वाला है। बेशक आदमी पर एक वक्त वो गुजरा कि कहीं इसका नाम भी ना था। बेशक हमने आदमी को पैदा किया मिली हुई मनी से कि हम इसे जांचें तो उसे सुनता देखता। बेशक हमने इसे राह बताई, यह मानता या नाशुक्री करता है। बेशक हमने काफिरों के लिए तैयार कर रखी है जंजीरें और तौख और भड़कती हुई आग। बेशक नेक पीएंगे इस जाम में से जिसकी मलूनी काफूर है, और काफूर क्या एक चश्मा है जिसमें से अल्लाह के निहायत ख़ास बंदे पीएंगे अपने महलों में, उसे जहाँ चाहे बहा कर ले जाएंगे, अपनी मन्नतें पूरी करते रहेंगे। और उस दिन से डरते रहो जिसकी बुराई फैली हुई है, और खाना खिलाते हैं इसकी मोहब्बत पर। मिस्कीन और यतीम और यसीर को इनसे कहते हैं कि हम तुम्हें ख़ास अल्लाह के लिए खाना देते हैं, तुमसे कोई बदला या शुक्रगुजारी नहीं मांगते। बेशक हमें अपने रब से एक ऐसे दिन का डर है जो बहुत तुर्श निहायत सख्त है। तो उन्हें अल्लाह ने इस दिन के शर से बचा लिया और उन्हें ताजगी और शादमानी अता फरमाई, और इनके सब्र पर उन्हें जन्नत और रेशमी कपड़े सिले में दिए। जन्नत में तख्तों पर तकिए लगाए होंगे, इनमें ना धूप देखेंगे, ना ठटर देखेंगे, ना ज़्यादा धूप देखेंगे, ना सर्दी देखेंगे। और इसके साए इन पर झुके हुए होंगे, और इसके गुच्छे झुका कर नीचे कर दिए गए होंगे, और इन पर चांदी के बर्तनों और कोज़ों को का दौर होगा जो शीशे के मिसल हो रहे होंगे। कैसे शीशे चांदी के? साखियों ने उन्हें पूरे अंदाजे पर रखा होगा, और इसमें वो जाम पिलाए जाएंगे जिसकी मलूनी अदरक होगी। वो अदरक क्या है? जन्नत में एक चश्मा है जिसे सलसबील कहते हैं, और उनके आसपास खिदमत में फिरेंगे हमेशा रहने वाले लड़के। जब तो उन्हें देखे तो उन्हें समझने की मोती हैं बिखरे हुए, और जब तू इधर नज़र उठाए एक चैन देखे और बड़ी सल्तनत। इनके बदन पर हैं करेब के सब्ज कपड़े और खनादीर के, और उन्हें चांद के कंगन पहनाए गए हैं, और उन्हें इनके रब ने सुतरी शराब पिलाई है। इससे फरमाया जाएगा ये तुम्हारा सिला है और तुम्हारी मेहनत का ठिकाने लगी। बेशक हमने तुम पर कुरान बतदरीज आहिस्ता आहिस्ता उतारा, तो अपने रब के हुक्म पर साबिर रहो, और इनमें किसी गुनाहगार या नाशुक्रे की बात न सुनो, और अपने रब का नाम सुबह और शाम याद करो, और कुछ रात में इसे सजदा करो, और बड़ी रात तक इसकी पाकी बोलो। बेशक ये लोग पाँव तले की अजीज़ रखते हैं और अपने पीछे एक भारी दिन को छोड़ बैठे हैं। हमने उन्हें पैदा किया और उनके जोड़ बनाए मजबूत किए, और हम जब चाहें इन जैसे और बदल दें। बेशक ये नसीहत है
تو جو چاہے اپنے رب کی طرف راہ لے، اور تم چاہو مگر یہ کہ اللہ چاہے، بے شک وہ علم والا حکمت والا ہے، اپنی رحمت میں لیتا ہے جسے چاہے، اور ظالموں کے لیے اس نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ سورہ مرسلات مکے میں نازل ہوئی، اس میں 50 آیتیں اور 2 رکوع ہیں۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا ہے۔ قسم اس کی جو بھیجی جاتی ہے لگاتار اور زور سے جھونکا دینے والیاں، پھر ابھار کر اٹھانے والیاں، پھر حق ناحق کو خوب جدا کرنے والیاں، پھر ان کی قسم جو ذکر کا القاء کرتی ہیں، حجت تمام کرنے یا ڈرانے کو، بے شک جس بات کا تم وعدہ دیے جاتے ہو ضرور ہونی ہے، پھر جب تمہارے محو کر دیے جائیں گے، اور جب آسمان میں رکھنے پڑیں گے، اور جب پہاڑ غبار کر کے اڑا دیے جائیں گے، اور جب رسولوں کا وقت آئے کس دن کے لیے ٹھہرائے گئے تھے، وہ روز کا فیصلے کے لیے، اور تو کیا جانے وہ روز فیصلے کا کیا ہے، جھٹلانے والوں کی اس دن خرابی ہے۔ کیا ہم نے اگلوں کو ہلاک نہ فرمایا، پھر پچھلوں کو ان کے پیچھے پہنچائیں گے؟ مجرموں کے ساتھ ہم ایسا ہی کرتے ہیں، اس دن جھٹلانے والوں کے لیے خرابی ہے۔ ہم نے تمہیں ایک بے قدر پانی سے پیدا نہ فرمایا، پھر اسے ایک محفوظ جگہ میں رکھا ایک معلوم اندازے تک، پھر ہم نے اندازہ فرمایا، تو ہم کیا ہی اچھا قادر قدرت رکھتے ہیں۔ اس دن جھٹلانے والوں کی خرابی ہے۔ کیا ہم نے زمین کو جمع کرنے والی نہ کیا تمہارے زندوں اور مردوں کی، اور ہم نے اس میں اونچے لنگر ڈالے، اور ہم نے تمہیں خوب میٹھا پانی پلایا۔ اس دن جھٹلانے والوں کی خرابی ہے۔ چلو اس کی طرف جسے جھٹلاتے تھے، چلو اس دھویں کے سائے کی طرف جس کی 3 شاخیں نہ سایہ دے گی نہ لپٹ سے بچائے گی۔ بے شک دوزخ چنگاڑیاں اڑاتی ہے، جسے اونچے محل گویا وہ زرد رنگ کے اونٹ ہیں۔ اس دن جھٹلانے والوں کی خرابی ہے۔ یہ دن ہے وہ کچھ نہ بول سکیں گے، اور نہ انہیں اجازت ملے گی کہ عذر پیش کریں۔ اس دن جھٹلانے والوں کی خرابی ہے۔ فیصلے کا دن ہے۔ ہم نے تمہیں جمع کیا اور اگلوں اور پچھلوں کو، اب تمہارا کوئی داؤ ہو تو مجھ پر چل کر بتاؤ۔ اس دن جھٹلانے والوں کی خرابی ہے۔ بے شک ڈر والے سایوں میں ہوں گے، چشموں میں ہیں اور میووں میں، جو ان کا جی چاہے کھاؤ پیو، رچتا ہوا اپنے اعمال کا صلہ ہے۔ بے شک نیکوں کو ہم ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں۔ اس دن جھٹلانے والوں کی خرابی ہے۔ کچھ دن کھا لو اور برت لو، ضرور تم مجرم ہو۔ اس دن جھٹلانے والوں کی خرابی، اور جب ان سے کہا جائے کہ نماز پڑھو تو انہیں پڑھتے اس دن جھٹلانے والوں کی خرابی ہے۔ پھر اس کے بعد کون سی بات پر ایمان لائیں گے؟ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بھائی اور بہنوں، 29واں پارہ مکمل ہوا ہے۔ انشاءاللہ اس کے بعد 30ویں پارے کا ہم ترجمہ پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔